बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डाइजेस्टिव सिस्टम, डाइजेस्टिव सिस्टम के नन जमुंग टॉपिक दे या नन बमुंग वायु समाल इंटेस्टाइन कम तचमंगा वड़ा कुलमा वायु पुख्तो के सहीफा सोरता वायु स्मॉल इंटेस्टाइन या वड़ा कुलमा। फॉर एग्जांपल दादे स्टोमक आओ ददीज़ नलान दीदी स्मॉल इंटेस्टाइन। एग्जांपल दादे स्मॉल इंटेस्टाइन तो पता था स्मॉल इंटेस्टाइन संग प्रूत लगा कॉइल शेप की सही था। कॉइल्ड प्रूती नो देता मंगवायु स्मॉल इंटेस्टाइन खा सोर्थ वायु स्मॉल इंटेस्टाइन द दीजी पूरी विदा स्मॉल दीज ने आप अभी स्टार्ट की लार्ज इंटेस्टाइन नो स्मॉल इंटेस्टाइन कम आर्गन दे एब्डोमिनल आर्गन दे शेदे एब्डोमिनल आर्गन दे या मुंग दास शुएले चिप एब्डोमिनल कैविटी के रेदा आर्गन शर्त दे एब्डोमिनल कैविटी के द्वयम याद साता द कम सिस्टम आर्गन दे द डाइजेस्टिव सिस्टम हो द डाइजेस्टिव सिस्टम द टोलोना लार्जेस्ट आर्गन दे शेदे लार्जेस्ट आर्गन दे बल लार्जेस्ट हो दे वो द जीआई सिस्टम या डाइजेस्टिव ट्रैक की सुमरा ऑर्गन्स दी द टोलो ऑर्गन्स के द दे डायमीटर द टोलो ना कम दे द टोलो ना नैरो दे द टोलो ना तंग दे सही शो एजोपेगस द दना कोलाव दे लार्ज इंटेस्टाइन द दना कोलाव दे जाहिर खबर द स्टमक ऑलरेडी यो बैग लाइक स्ट्रक्चर दे नो दा द टोलो ना से शे नैरो आर्गन दे और संग आर्गन दे ट्यूब लाइक सही दे लिखा ट्यूब लाइक आर्गन दे सही ना नैरो लेंथ इस सुमरा दे लार्जेस्ट दे नु लेंथ पर टोटल दे सुमरा 20 फीट या 6 मीटर राउंड अबाउट डायमीटर या वेट से कम दे दाबे सुमराई दाबे भी 1 इंच सुमरा बवी 1 इंच नु द टोलुना कम आर्गन दे सही दा बल पॉइंट याद जान सर याद साथ ही द दी चिकम स्टार्टिंग दे कम जन चिदा से कीगी स्टार्ट कीगी कम जन चिदा से शेखली स्टार्ट अखली दे स्टार्टिंग पॉइंट तयमंग सवायु द पदे की से टू वॉल जी से पकी टू वॉल पकी यो पकी अपर वॉल यो पकी लोअर द कम जेन चिदा स्टार्टिंग अखली फॉर एग्जांपल मुंग बदा से बोली को चिपदी की द्वा गेट सी से गेट्स या स्पेंक्टर द्वा गेट्स पकी या पकी द्वा स्पेंक्टर पकी लावलनी गेट ता या स्पेंक्टर तमुंग सवायु कम चे अपर दे कम ची द स्टोमिक न स्टार्ट हीगी दगा तमुंग वायु स्टार्टिंग स्पेंक्टर या नुमोर त स्पेसिफिक सवायु पाइलोरिक वाल पाइलोरिक स्पेंक्टर या पाइलोरिक वाल या पाइलोरिक गेट या गैस्ट्रोइंटेस्टिनल गेट
या वाल सही ना द्वेम तमंग सवायु इंड गेट या इंड वाल या इंड स्पेंक्टर कम चे दे स्मॉल इंटेस्टाइन अखीरने स्पेंक्टर दे अखीरने गेट दे कम न ची रुस्तु बिया लार्ज इंटेस्टाइन स्टार्ट होगी नो दगा तमंग सवायु दगा तमंग वायु इंडिंग स्पेंक्टर और नुमोर द स्पेसिफिक सवायु नुमोर द स्पेसिफिक दा वायु दा पहला पार्ट ची कम दे स्मॉल इंटेस्टाइन लास्ट दायो पार्ट दे तमंग इलियम वायु और दीज ने ची कम लार्ज इंटेस्टाइन बिया स्टार्ट होगी द लार्ज इंटेस्टाइन दे पार्ट तमंग सवायु सीकम नु देवाल तमंग सवायु एलियू सीकल स्पेंक्टर या वाल सही ना स्पेंक्टर सीधे दा एल्यूसीकल स्पेंक्टर या एल्यूसीकम स्पेंक्टर एल्यूसीकल वाल या एल्यूसीकम वाल या इंड स्पेंक्टर ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन नो स्मॉल इंटेस्टाइन ब खत्मी की पदे गेट बानी पदे स्पेंक्टर बानी और स्टार्टी की बदे स्पेंक्टर ना द स्मॉल इंटेस्टाइन ना बा अपर या स्टार्टिंग ऑर्गन कमी स्टमक लोअर बती कमी कम जक जिदा एंड अप कीगी लार्ज इंटेस्टाइन कम ची स्मॉल इंटेस्टाइन दे स्मॉल इंटेस्टाइन याद साथ ही दे सो पार्ट सी 3 पार्ट सी दे दा सो पार्ट सी लगा दे दा 3 पार्ट्स हाँ लावलनी पार्ट्स ते मंग सवायु फर्स्ट नंबर था फर्स्ट नंबर ते मंग सवायु लगा डियोडेनम सही ना फर्स्ट पार्ट ते मंग सवायु डियोडेनम बस सिर्फ दे दीजी पूरी दे दीजी ने बस स्टार्ट हुई और तर दे दीजी पूरे बस सिर्फ ही हाँ नो दे लग पार्ट तब मंग सवायु डियोडेनम नो याद साथ ही डियोडेनम बा द टोलो न सशेवी शॉर्ट पार्ट बवी यो द्वेम फर्स्ट पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन द्रेम दा शेप ते उगो रशे संग दे सी शेप नो स्ट्रक्चर बेचे सी शेप बल कदी तो उगोरी दा डेर स्मॉल दे और दा कॉइल्ड फॉर्म के न दे तावे शवे न दे सिर्फ यो सी शेप के प्रो दे नो द स्मॉल इंटेस्टाइन वाहिद दा यो पार्ट दे चिदा प कॉइल्ड फॉर्म के न दे तावी न दे सिर्फ प सी शेप के प्रो दे नो दे तमंगवायु अनकॉइल्ड पार्ट ऑफ स्मॉल इंटेस्टाइन सही ना अनकॉइल्ड पार्ट दे नोर पाएंगे तावी शवे न दे सही ना बल दा आगा फाट दे प कम फाट की च द लिवर बाइल राजी द लिवर न च कम बाइल रा रवानी और द गॉल ब्लैडर ना मुश्तरक च द आगा जने कम फ्लूइड रा रवानी अतमंग बाइल वो और द पेंक्रियाज न च कम राजी अतमंग पेंक्रियाटिक जूस वायु अगर च कम एंट्री कई नो अगर एंट्री बचरता की प डियोडेनम के नो दल त बस राजी बाइल प्लस पेंक्रियाटिक जूस दाबा एंट्री चरता कई पड़ी उड़ी नाम के सही ना द्वेम पार्ट है दे आउ द डियोडेनम लेंथ बसुम रही द डियोडेनम लेंथ बाई राउंड अबाउट 25 सेंटीमीटर बद द लेंथ हुई द्वेम ऑर्गन दे द्वेम पार्ट है दे जेजेनम जीवजिनम द्वेम पार्ट दे दचा द स्मॉल इंटेस्टाइन और दे तमंग सवायु मेडल पार्ट सोर तवायु मेडल पार्ट बल दा पार्ट बस याद साथी दा पार्ट तासुई ने गोरे कायल तावे शवे दे सशे शवे दे पदी खेटा की दा से तावे शवे दे नु दी पार्ट तमंग सवायु कॉइल्ड पार्ट दे और दी टोटल लेंथ सुमर दे
8 فیټ صحیح شو یا 8 فوټ صحیح ده دا میډل فورټ دی او د دوی لینث ټوټل څومره دی 8 فوټ او دا کوایلډ دی څه شی دی کوایلډ دی دریم او اخیرنی پارټ چې کوم د سمال انټسټاین دی هغه ته موږ څه وایو ایلیم څه ورته وایو ایلیم ایلیم لاست پارٹ دے د چا د سمال انټسټاین لاست پارٹ دے بل د سمال انټسټاین کې دنه د ټولو نه لارجسٹ پارٹ دا دی صحیح نه په سمال انټسټاین کې په سمال انټسټاین کې راځي دی لارج پارٹ دی د لینث دی تقریبا د 10 والا تر د 12 فیټه پورې صحیح ده بل دام څه شی دی کوایلډ دی که نه څه شی تاوي شوی راتاوي شوی دی نو دام څه شی دی کوایلډ پارټ دی او دا هغه پارټ دی کم باندې چې سمال انټسټاین ختمیږي او لارج انټسټاین سٹارٹ کیږي نو د سمال انټسټاین چې کم اینډ گیټ دی اخیرنی گیټ دی هغه بدلتای نو دلته به څوک موجودي ایلیو دا به ختمیږي په چا باندې په ایلیو سیکل وال یا سپینکټر باندې صحیح شو دا به د اینډ پوینټ نو ټوټل پارټ زموږ سره څو شو 3 ډیوډینم جیجنم اینڈ ایلیم صحیح ده نو دا 3 میجر پارټس دي د چا سمال انټسټاین موږ ډیوایډ کوو دي 3 پارټس ته د سمال انټسټاین کار څه دی ډایجیشن خو میجر کار یې څه دی ابزورپشن میجر کار یې څه دی ابزورپشن اف نیوټرینټس صحیح ده نو د سمال انټسټاین دا یو پوینټ ځان سره یاد ساتئ سټرکچر د دې څنګه یې لکه سټرکچر به څنګه ها سټرکچر ادارې چې دا به د 4 لیئرز نه جوړي مونږ ویلو چې ټول ډایجسټیو ټریک چې څومره دی دا ټول د 4 لیئرز نه جوړ دي د ټولو نه ایکسټرنل لیئر بس شي سیروسا فار ایگزامپل دا د ټولو نه ایکسټرنل لیئر دی د دې نه دننه به مسلز او مسلز به په دوو ارینجمنٹ کې پراته یو به لانګیټیوډنل او یو به سرکولر صحیح شو نو دویم لیر به ایکسټرنل لیر به سیروسا شي دا دویم لیر چې د دوو ټایپ مسلز نه جوړلی دې ته موږ وایو مسکیولر لیر دریم لیر یاد ساتئ د دنه به دننه او هغه ته به موږ څه ویلو سب میوکوزا دریم لیر ته به موږ څه ویل سب میوکوسا د سب میوکوسا نه دننه و میوکوسا څه شی و میوکوسا خو یاد ساتئ د دې میوکوسا به د دې نورو میوکوسا نه ډیفرنټ وي ولې به ډیفرنټ وي د دې میوکوسا به داسې پروت وي په هر ځای کې به پیدا فنګر لایک پروجیکشن وي د ګوتې په شانتې به بارته بارته وتی د ګوتې په شان نشانونه به پي او دغه نشانون ته به موږ څه وو ویلای دې ته څه وایو ویلای یو ته به څه وو ویلس یو ته به ویلس وو او ټولو ته به ویلای وو صحیح ده دا به چرتي په میوکوزل لیر اپ سمال انټسټاین باندې بل پوینټ یاد ساتئ کم چې سمال انټسټاین دی څه شی دی سمال انټسټاین فار ایگزامپل دا مونږ لاندې دلته اخلو په دې باندې بس شي سمال پروجیکشن بای دا سمال دلته به سب میوکوزل لیری کنه او دا به میوکوزل لیری دا سمال پروجیکشن چې دی ته مونږ وایو ویلای او یو ته ویلس وایو په دې ویلس باندې به د برا سیلز پراته څه شی پراته سیلز به پراته کلومنر اپیتیلیل سیلز بای او د دې سیل چې دا بار کم سطح ده دا به د بروش په شانتي څه شی بای داسې د بروش لایک بای څنګه چې په برش باندې داسې شیزونه دا یو بروشي او په برش باندې دا شیزونه نو د دې چې دا کم د کلومنر اپیتیلیل سیلز چې دا کم ایکسټرنل سطح ده دا به داسې
دغه رنګ سمال سمال هیر لایک پروجیکشن به دی یو پروجیکشن ته موږ سوایو مایکرو ویلای په هر یو ویلای باندې به د بره بلهاشه مایکرو ویلای موجودی صحیح نه په هر یو ویلای باندې به د بره بلهاشه مایکرو ویلای موجودی نو دی مایکرو یو تبا کم فنگر لایک پروجیکشن چې کم دی ته موږ سوایو یو تبا ویلس وایو او ډیرو تبا ویلای وایو خو په دې ویلای یا په دې ویلس باندې چې بره کم سیلز دي او د دې سیلز چې کم ایکسټرنل سمار هیر لایک پروجیکشن دي واړه واړه د ویښتو په رنګ پروجیکشن جوړ کړي دغه پروجیکشن ته موږ سوایو مایکرو ویلای او د دې مایکرو ویلای فایده بدای د ویلای او د مایکرو ویلای چې دا با سرفیس ایریا د میوکس ممبرین یا د انټرنل ممبرین یا انټرنل وال اف سمال انټسټاین د سرفیس ایریا بس شي کوي انکریز کوي به چې به کوي سیوا کوي به او سیوا کوي به د څه لپاره د ابزورپشن لپاره سیوا کوي به چې څه کیږي ابزورپشن ډیر کیږي ها نو د سمال انټسټاین چې کوم میوکوزل لیر دی دا به هموار نه سموث بنای په د باندې به پینګر لایک پروجیکشن او د پینګر لایک پروجیکشن ته منګه یو ته بسوایو ویلس او ډیرو ته به ویلای وایو په یو هر یو ویلای باندې به ځان له بیا ډیر زیات هیر لایک پروجیکشن او دغه یو هیر لایک پروجیکشن ته موږ سوایو مایکرو ویلس او ټولو ته به سوایو مایکرو ویلای د دې فایده بدای چې دا به سمال انټسټاین دغه څه شي کوي انکریز کوي سرفیس ایریا به انکریز کوي چې زیات ابزورپشن کیږي صحیح ده نو دا و سمال انټسټاین